ग्रुप कैप्टन आसिम को शहीद करने वाला मुलजिम कैसे पकड़ा गया, तफसीलात सामने आ गई। हाई प्रोफाइल केस में पुलिस ने सेफ सिटी कैमरा से मदद ली। ग्रुप कैप्टन आसिम को 9mm से गोली मारने के बाद मुलजिम साद अब्बासी फरार हुआ। आईजी के अहकामात पर एसपी सिटी अयाज हुसैन फौरी क्राइम सीन पर पहुंचे और शवाहिद जमा किए। मुलजिम ने दोस्त की फार्मेसी पर बैग रखा और दुकान से नई शर्ट खरीदी। बाइक राइडर ने बताया कि फैजाबाद इंटरचेंज पर स्काईवेज के पास ड्रॉप किया था। शाम 6:30 बजे मोटरसाइकिल वाले दोस्त को नामालूम नंबर से साद का फोन आया। 5 मिनट के बाद मुलजिम फार्मेसी वाले दोस्त को भी फोन करके आने का कहता है। मुलजिम पहले एक छोटे बच्चे को भेजकर कहता है कि साद अब्बासी अपना बैग मंगवा रहा है। बच्चा बैग लेकर जैसे ही आगे जाता है, पुलिस मुलजिम साद अब्बासी को दबोच लेती है। फार्मेसी में मौजूद बैग में मुलजिम के कपड़े और पिस्टल मौजूद था। पाक फिजाए के बहादुर ग्रुप कैप्टन ने इस्लामाबाद में खातून को बचाते हुए जान कुर्बान कर दी। मोटरसाइकिल सवार शख्स सड़क पर खातून को जबरदस्ती साथ ले जाने की कोशिश कर रहा था। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक ने रोकने की कोशिश की तो मुलजिम ने पहले बदकलामी की, फिर फायरिंग कर दी। गोली लगने से ग्रुप कैप्टन आसिम शहीद हो गए। पुलिस ने मुलजिम साद को गिरफ्तार कर लिया। सदर और वज़ीर आज़म का ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक की शहादत पर गहरे रंज और गम का इजहार। सदर मुमलिकत ने कहा, एक बेगुनाह खातून की जान बचाने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करना आला इंसानी इक़दार और कौमी खिदमत की रोशन मिसाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, कौम ऐसे बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को हमेशा कदर और एहतराम की निगाह से देखती है। शहीद के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इन्वेस्ट पाक पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि इन्वेस्ट पाक पोर्टल का मकसद मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है। हुकूमत सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलियात देने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। इन्वेस्ट पाक पोर्टल से सरमायाकारों के लिए आसानियाँ पैदा होंगी। ऐप के ज़रिए कम अज़ कम 5,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट की जा सकती है। इनफरादी तौर पर की जाने वाली ये इन्वेस्टमेंट फायदेमंद होगी। मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की तरफ गामजन है। वन विंडो सहूलत से सरमायाकारी के अमल में तेजी आएगी। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का तकरीब से खिताब। कहा, इन्वेस्ट पाक पोर्टल से सरमायाकारों को ऑनलाइन सहूलियात मुयसर होंगी। जदीद डिजिटल निज़ाम से शफाफियत और सहूलत में इजाफा होगा। सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मौसर इक़दाम किए जा रहे हैं। इन्वेस्ट पाक पोर्टल डिजिटल सरमायाकारी के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करेगा। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला अमजद हुसैन एडवोकेट की तकरीब हल्फ बरदारी आज होगी। चनार बाग में तकरीब की तैयारियां जारी। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह वज़ीर आला से हल्फ लेंगे। तकरीब में बिलावल भुट्टो जरदारी शिरकत करेंगे। पीपी चेयरमैन गिलगित बल्तिस्तान में यादगार शोहदा पर हाजिरी भी देंगे। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर का सफर आखिरत। तेहरान में मरकजी जुलूस रवा दवा, लाखों अफराद मौजूद। फजा सोगवार जस्ते खाकी आज कुम ले जाया जाएगा। तदफीन से पहले मैयत को इराकी शहर नजफ और करबला भी ले जाया जाएगा। शहीद को 9 जुलाई को मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। ईरानी रहबर आला शहीद खामनेई की नमाज़ी जनाजा तेहरान में अदा की गई। लाखों सोगवारों ने शिरकत की। सदर मसूद पज़ेश्कियान, स्पीकर बाकिर ग़ालिबाफ, सरबराह पासदारान इनकलाब अहमद वहीदी, कमांडर क़ुद्स फोर्स इस्माइल क़ानी भी नमाज़ी जनाजा में शरीक हुए। शहीद सुप्रीम लीडर के बेटे मसूद खामनेई, मेसम खामनेई और मुस्तफ़ा खामनेई ने भी नमाज़ी जनाजा में शिरकत की। आयतुल्लाह सुबहानी ने नमाज़ी जनाजा पढ़ाई। दुश्मन की किसी भी गलती का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। हम एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करेंगे और ना ही इस मौके को नज़रअंदाज करेंगे। ईरानी फौज का ऐलान। तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरमीनिया का कहना है कि जंग बंदी के दौरान ईरान ने अपनी जंगी सलाहियतों को मज़ीद मजबूत किया है। ईरानी फौज इस वक्फे को अपनी दिफा और जंगी तैयारियों को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। ईरानी आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी का कहना है कि शहीद आयतुल्लाह खामनेई
کے قاتلوں کا تعاقب کیا جائے گا، وہ اپنے انجام سے نہیں بچ سکیں گے۔ شہید سپریم لیڈر نے عزت، آزادی اور قومی وقار کا راستہ متعین کیا۔ ایران کی مسلح افواج سپریم لیڈر مجتبی خامنائی کی قیادت میں فرائض انجام دیتی رہیں گی۔ ایرانی اسپیکر سے حماس کی مشاورتی شورا کونسل کی سربراہ کی ملاقات، خطے کی صورتحال اور سفارتی امور پر تبادلہ خیال۔ باقر غالباف نے کہا سفارتکاری سے میدان میں حاصل کامیابیوں کا تحفظ ہونا چاہیے۔ امریکہ کے ساتھ معاہدے پر عمل درآمد مشکل لیکن ممکن ہے، ہمارے اتحادیوں کے خلاف جنگ کا خاتمہ بھی مفاہمت کا حصہ ہونا چاہیے۔ ایرانی وزیر خارجہ سے حماس اور حزب اللہ کے وفود کی ملاقات، عباس عراقچی کا اسرائیلی جارحیت کے خلاف ایران کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ کہا مفاہمتی یادداشت کے مطابق لبنان میں جنگ کے خاتمے کی کوششیں جاری رکھی جائیں گی۔ پاکستان نے شہید آیت اللہ خامنائی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اعلیٰ سطح کا وفد بھیجا۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کا پاکستانی حکومت اور عوام سے اظہار تشکر۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے ایران سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیری مقدم کا ایکس پر بیان، کہا یہ شرکت برادرانہ تعلقات کی عکاسی کرتی ہے۔ پاکستان اور ایران ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے۔ ایران اور قطر کے درمیان بحری تجارت 5 ماہ بعد بحال۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ بحری تجارت کی بحالی کے لیے دوحہ میں ایران اور قطری حکام کے درمیان بات چیت کے بعد ہوئی۔ ایران کی بندرگاہ دیر اور قطر کی الرویس بندرگاہ کے درمیان جہازوں کی آمد و رفت کا آغاز ہو گیا۔ سعودی وزیر خارجہ کی بحرین کے ہم منصب سے ملاقات، شہزادہ فیصل بن فرحان اور عبداللطیف بن راشد کا ایران امریکہ مذاکرات سمیت خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، علاقے کے امن و سلامتی اور استحکام کے فروغ کے لیے کوششوں پر گفتگو۔ دونوں وزرائے خارجہ نے آبنائے ہرمز میں جہاز رانی کی آزادی اور محفوظ بحری آمد و رفت کی اہمیت پر زور دیا۔ امریکی صدر ٹرمپ آج انقرہ پہنچیں گے، ترک صدر سے ملاقات ہوگی۔ وائٹ ہاؤس نے نیٹو سمٹ کے دوران صدر ٹرمپ کی ملاقاتوں کی تفصیل جاری کر دی۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر یوکرین اور شام کے ہم منصب سے بھی ملاقات کریں گے۔ صدر زیلنسکی سے ملاقات میں جنگ کے خاتمے پر بات ہوگی۔ نیٹو سمٹ کی سائیڈ لائن میں اربوں ڈالرز کے معاہدوں کا اعلان متوقع۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی زیر صدارت اجلاس، ضم اضلاع میں امن و امان کی صورتحال، گورننس، ترقیاتی پروگرامز کا جائزہ۔ 3 ماہ میں عوام کی خدمت کی فراہمی میں واضح اور عملی تبدیلی نظر آنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے ضم اضلاع میں انتظامیہ کو 3 ماہ کی ڈیڈ لائن دے دی۔ شمالی وزیرستان میں ترقیاتی سرگرمیاں 1 ہفتے کے اندر بحال کرنے کی ہدایات۔ سہیل افریدی کا کہنا ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ضم اضلاع فرنٹ لائن پر ہیں۔ ضم اضلاع میں آؤٹ آف سکول بچوں کو تعلیمی دھارے میں لانے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں۔ غیر ملکی لڑکیوں کی بازیابی کے لیے ایک گھر پر چھاپہ مارا، فیملی نے بتایا یہ نائب وزیر اعظم کے رشتہ دار ہیں۔ بڑی شخصیت کے رشتہ دار ہونے پر اعلیٰ افسروں نے قانونی کارروائی کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ کیس کو 100% میرٹ پر ڈیل کرنا ہے۔ خواتین کو بازیاب کرانے کے لیے سرگودا میں چھاپے مارے گئے۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران کی لاہور میں پریس کانفرنس، کہا 1 جولائی کو غیر ملکی لڑکیوں کے اغوا کی کال موصول ہونے پر فوری کارروائی کی گئی۔ لڑکی کے والد کی 15 پر کال کے بعد پولیس بازیابی کے لیے متحرک ہو گئی۔ لڑکی نے اپنے والد کو تصویر بھیجی، اس میں موجود گاڑی کے نمبر سے ملزموں کو ٹریس کیا گیا۔ 26 جون کو لڑکیاں اسلام آباد اور 29 جون کو لاہور پہنچی۔ لاہور میں ملزم لڑکیوں کو گاڑی پر لے جا رہے تھے کہ راستے میں بازیاب کرا لی گئی۔ لڑکیوں کی بازیابی کے بعد میڈیکل کرایا گیا اور 164 کا بیان ریکارڈ کرایا گیا۔ 164 کے بیان میں واضح ہو گیا کس نے زیادتی کی، کس نے دھمکیاں دی۔ نیدرلینڈز کی سفارت خانے نے لڑکیوں کو فوری واپس بھیجنے کا کہا۔